बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल CSE गाइड ऑफिशियल और मैं हूं मोहम्मद इरफानुल्लाह, पॉजिटिव एटीट्यूड विद टाइटेनियम थिंकिंग। आज हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो आपको थंबनेल देख के अंदाज़ा लग चुका होगा कि हम किस टॉपिक पर बात कर रहे हैं। इमाम मस्जिद जो है हर इलाके में होते हैं और आपका उनके साथ उठना बैठना और उनके साथ जो है आपकी जो है इंटरेक्शन आपका होता होगा मस्जिद में या इलाके में कहीं पे भी इमाम मस्जिद अगर गुजर रहे हैं। तो हमारी सोच क्या होती है एज ए मुआशरे का एक फ़र्द, हमारी सोच या हम क्या सोचते हैं उसके बारे में। तो ये टॉपिक थोड़ा सा शायद मुश्किल हो जाए, लेकिन जो चीज़ें मैंने ऑब्ज़र्व की हैं या जो चीज़ें मेरे माइंड में हैं मैं चाहता हूँ अगर थोड़ी बहुत चेंज हो सकती हैं तो वो होनी चाहिए। एक तो इमाम मस्जिद बहुत ही इम्पॉर्टेंट और अहम किरदार होता है एक मुआशरे का। तो हमारे यहाँ ज़्यादातर उनको जो है ऐसे ज़्यादा वो नहीं दी जाती, बुक्कत इतनी वो नहीं दी जाती कि भाई यहाँ बस ठीक है इमाम। जैसे एक टीचर, सरकारी टीचर या इस तरह कोई टीचर को ट्यूशन वाला भी उस्ताद हो, उसको जितनी रिस्पेक्ट दी जाती है शायद उसको ना हो। हाँ, हम देहात में जो है हमारे इलाके में या हमारे इर्द गिर्द नवा में इतनी ज़्यादा नहीं दी जाती, क्योंकि यहाँ पे थोड़ी से ज़्यादा होते हैं जो है इमाम मस्जिद या जो है हमारे इस तरह के जो दीनी लोग होते हैं वो ज़्यादा होते हैं। इस वजह से इतनी ज़्यादा वो उनको नहीं दी जाती रिस्पेक्ट समझ ले, या उनको रिस्पेक्ट तो दी जाती है लेकिन वो लेवल नहीं दिया जाता जिसके वो हकदार है। शहर में होता है बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट देते हैं, क्योंकि वहाँ पे कम होते हैं, बंदे ढूंढना बड़ा मुश्किल होता है। शहर में जो एक तो लाइफ जो होती है ऐसी, वहाँ पे हर बंदा अपनी उसमें लगा होता है, जहाँ बड़ा मुश्किल से वहाँ पे जो है ऐसे बंदे ढूंढते हैं फिर वहाँ पे बड़ी मुश्किल से मिलते हैं। तो हमारे इलाके में जहाँ गिरद नवाब में, जो मैं स्पेसिफिक जिस इलाके में रह रहा हूँ उसकी बात नहीं कर रहा, जो आगे पीछे मैंने देखे हैं मैं उनकी बात कर रहा हूँ कि कैसे होते हैं। एक तो हमारी इलाके में तनख्वाह इतनी ज़्यादा नहीं होती इमाम मस्जिद की। ज़्यादा से ज़्यादा कितनी सी तनख्वाह होगी भाई, 4 से 5 हज़ार रुपये। ये भी मैं बहुत ज़्यादा बोल रहा हूँ। आप हैरान होंगे कि भाई इतनी तनख्वाह बस शहरों में थोड़ी होती है, 20-25 तक जो है वहाँ पर इतनी देते हैं, क्योंकि थोड़ा बहुत है। तो ये नहीं कि मैं किसी इमाम मस्जिद की जो है उसमें हक़ में बात कर रहा हूँ या मेरा कोई रिश्तेदार इमाम मस्जिद है, करीबी रिश्तेदार, तो मैं ये मैसेज जो है दूसरों को सुनाऊँ कि ताकि वो उसकी जो है थोड़ा सा ऐसा करें। नहीं, ऐसा मैंने बिल्कुल नहीं करा। मेरा कोई रिश्तेदार, कोई करीबी जो कोई इमाम मस्जिद नहीं है यहाँ पे, इस तरह का कोई सीन नहीं है, ठीक है। मैं वैसे एक जो चीज़ें काफ़ी देर से ये बातें मेरे माइंड में, मैंने कहा चले बताऊँगा आपको, वीडियो बनाऊँगा। तो एक तो तनख्वाह वहाँ पे उनको इतनी 4-5 हज़ार दी जाती है। 4-5 हज़ार में आप सोचें कि कैसे गुजारा करेंगे आप। तो उसके बाद जी मौलवी साहब जी, 1 दिन 2 दिन मौलवी साहब ना आए अगर जमात कराने, नमाज़ पढ़ाने, तो वो कहते हैं जी कहाँ चला गया जी, मौलवी नहीं है, इसको जो है तनख्वाह देते हैं, ये पता नहीं कहाँ चला जाता है, इसको नमाज ये नहीं पढ़ाता, ये है वो है। इस तरह की बातें जो है वो करना शुरू कर देते हैं। और वो बंदे करते हैं जो कभी कभार मस्जिद में आते हैं, जो एक महीने में एक मरतबा आया, अगर उस दिन जो है मिसाल के तौर पर नहीं है, वो मौलवी साहब नहीं है, इमाम मस्जिद साहब नहीं है, तो बस उसकी खुट गई है जिसे कहते हैं ना। वो कहेगा नहीं आ रहा, ये कहाँ पे चला गया, ये है वो है। तो आप एक दिन आ रहे हैं, उसी दिन बाई चांस वो नहीं है, तो इसमें क्या हो गया है, कोई मसला, कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। एक तो आप दे उसे 4-5 हज़ार रहे हैं और उससे ड्यूटी ऐसे ले रहे हैं जैसे वो कोई 50-60 हज़ार रुपया तनख्वाह आपसे ले रहा हो, ठीक है। और ज़्यादातर उसी जो रोज़ाना मस्जिद में जाता है उसको इतनी तकलीफ़ नहीं होती अगर 1-2 दिन इमाम मस्जिद साहब नहीं है। उसको ज़्यादा तकलीफ़ होती है जो 1-2 दिन होता है। और कुछ ऐसे होते हैं बस वो देख रहे होते हैं कि बस जी, जिसे कहते हैं ना पंजाबी में, कड्डो जी, इसे कड्डो, ठीक है, इसे निकालो, कोई और मौलवी लेके आओ भाई, ये बस बहुत हो गया। ये नहीं है वजह। बस क्या है, अगर इमाम मस्जिद साहब कोई एक स्पेसिफ़िक बात कर दे नमाज पे कि भाई हमारे जो है नमाज नहीं पढ़ते, या ये बंदे नहीं आते, जो है दुकानें खोली रहती हैं, ये नहीं आते, ये वो, तो जो बैठे होते हैं वो सोच रहे होते हैं कि ये हमारी बात कर रहा है, ये हम जो नहीं आते ये हमें कह रहा है। तो इस तरह का थोड़ा मुश्किल टॉपिक अगर इमाम मस्जिद पकड़ लें तो अगले दिन अगर कोई कह दे कि भाई ये मज़ा नहीं है, ये हमें हिट कर रहा था, ये है वो है, तो इसे निकालो। बस वो उसे निकालने के चक्कर में जो है लग जाते हैं। दुनिया के जो भी नमाज के मसाइल होंगे, ये जो मसले होते हैं, ये इनको छोटे छोटे मसले नहीं नज़र आएंगे। जो बड़े मसले हैं ना ये वाले, कि मौलवी साहब को कैसे निकालना है, क्यों निकालना है, ये चीज़ें इनको सारी आती होती हैं कि भाई इनको कैसे निकालना है इस इमाम मस्जिद साहब को। तो इसको आप थोड़ा सा देखा करें कि भाई ये आप क्या कर रहे हैं। और उससे फिर जो है मौलवी साहब पढ़ाता सही नहीं है, इमाम मस्जिद साहब नहीं पढ़ाते सही। आधा घंटा या पौना घंटा या घंटा होता है, उसमें आपने मौलवी साहब ने आपके बच्चों को पढ़ाना भी है। उसके बाद आपकी ये भी रिक्वायरमेंट होती है कि भाई जल्दी इनको छुट्टी दे दिया करें, इन्होंने स्कूल भी जाना है।
اس میں اور وہ 20 25 30 40 لڑکے، ان کا سبق سننا بھی ہے، ان کو دوبارہ پڑھانا بھی ہے، ٹائم 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ ہے سارا، اس میں آپ نے سارا کام کرنا ہے. تو وہ بندہ ہے کوئی اخلائی مخلوق تو نہیں ہے نا ایک مرتبہ سب کو بتائے گا اور سب کو سبق یاد ہوگا. تو یہ چیزیں آپ نوٹ کیا کریں کہ بھائی اگر اونچ نیچ ان کے ہو جاتی ہے، میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ میرا کوئی رشتہ دار نہیں ہے، کوئی اس طرح کا کوئی، یا کسی نے مجھے کہا نہیں ہے کہ یار اس پہ ایک ویڈیو بناؤ، اس طرح کا کوئی سین نہیں ہے. ٹھیک ہے، میں ایز اے ایک ہیومن بینگز، ایز اے جو آپ ایسے سمجھیں معاشرے کا فرد اگر سمجھ لیں تو اس حوالے سے میں بات کر رہا ہوں. تو یہ چیزیں، اور میرے خیال میں تھوڑی بہت چیزیں ایسی بھی ہونی چاہیے، کیونکہ جو ہوتا ہے نا سفید کپڑا، اس پہ تھوڑا سا بھی داغ لگ جائے تو وہ واضح نظر آتا ہے کہ بھائی سفید جو ہے کپڑے پہ داغ نظر آ رہا ہے. تو اسی طرح اگر کہیں پہ امام مسجد صاحب کے یا کوئی بھی ان کے ہیں جو ہے ان کے بچے ہیں، تو ان کو میرے خیال میں ان کو امام مسجد صاحب کو یہ میری سجیشن ہے سمجھ لیں، یا جو میں نے چیزیں دیکھی ہیں گرد و نواح میں، اسپیسیفک اس علاقے کی بات نہیں کر رہا جہاں پہ میں رہ رہا ہوں، یہ نہ ہو کل کو آ جائے کہ آپ نے میرے بارے میں بات کی تھی، یہ وہ اس طرح کا سین نہیں ہے، مینس کہ کوئی بھی. ٹھیک ہے، تو ان کو آئیڈیل ہونا چاہیے، مینس کہ لوگ دیکھیں کہ بھائی اذان ہوتی ہے تو یہ اس مولوی صاحب کے بچے، امام صاحب کے بچے جو ہیں مسجد میں پہنچ جاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اور ان کے بچوں کو ایسے بھی کوئی موبائل جو یوز کرتے ہیں، کوئی ایسا نہیں کرنا چاہیے، کوئی ایسا کام نہیں کرنا چاہیے اس پہ کہ اگر وہ کسی دوسرے بندے کو پتہ چل جائے کہ بھائی جو ہے یہ موبائل کے پہ مثال کے طور پر سانگ سمجھ لیں یا موویز کا سمجھ لیں، وہ سنتا ہے یا جو بھی ہے فلمیں و اس طرح کا کوئی وہ دیکھتا ہے، تو اگر وہ ان کو پتہ چلے گا وہ پہلے یہی کہیں گے یہ مولوی کا بیٹا ہے، اس کے کام چیک کرو. تو ان کو اس چیز کا بڑا کافی دھیان رکھنا چاہیے کہ ہمارے اوپر انگلیاں اٹھ سکتی ہیں، ہم نے ان کو اٹھنے نہیں دینا. پہلی بات میں نے کہی کہ جو سفید کپڑا ہوتا ہے اس پہ تھوڑا سا داغ بھی بہت جو ہے نظر آتا ہے، گہرا نظر آتا ہے. تو آپ نے یہ چیزیں بھی کور کرنی ہے. یہ مشورہ ہے ان کے لیے، اگر مشورہ سمجھ لیں یا اوپینین سمجھ لیں یا سجیشن سمجھ لیں امام مسجد صاحب کے لیے. ٹھیک ہے، تو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میں کوئی حاجی ثناء اللہ ہوں یا اس طرح کا میں کوئی بڑا کوئی جو ہے بخشا ہوا ہوں یا اس طرح کا نہیں ہے. میں ایک چیز جو نوٹ کی ہے میں وہ بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے، تو یہ چیزیں بھی ان کو دیکھنی چاہیے، اور نہ کہ ہمیں اپنے بچوں کو اس طرح ٹرین کرنا چاہیے کہ بھائی یہ میں اگر یہاں پہ ہوں تو آپ میری سیٹ آپ نے سنبھالنی ہے، یا اس کے بعد آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ یہ سیٹ سنبھالو. میرے خیال میں ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے. آپ ان کو صرف خصوصاً خدا کی رضا کے لیے کہیں کہ بھائی یہ جو ہے آپ نے ایک تو خدا کی رضا کے لیے جو ہے سارے کام جتنے بھی کرنے ہیں اسی ہی ذات کے لیے کرنے ہیں. باقی ہمارا اس میں کوئی وہ نہیں ہے کہ ہم ایز اے جسے کہتے ہیں نا لالچ رکھ کے رکھیں کہ بھائی میرے بعد یہ آئے گا، آپ نے یہ کرنا ہے اور یہ کرنا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ چیزیں بھی کافی میٹر کرتی ہیں اس میں. تو باقی جو ہے تنخواہ والا جو ہے، میں جو آپ کو شروع میں کہا تھا بڑا مشکل ہوتا ہے سروائیو کرنا. صرف کیا ہے جی گندم سال کے اینڈ میں دی جاتی ہے، تو کوئی گندم، میں حیران رہ گیا کچھ باتیں سن کے کہ کچھ جو ہے بڑے ہمارے جہاں پہ ہوتے ہیں کافی سارے زمیندار لوگ، وہ بہت سی ان کی جو ہے آمدن ہوتی ہے سال 6 مہینے کے بعد یا ہر سال جو فصل اٹھاتے ہیں تو بہت ہی زیادہ مقدار میں ان کی گندم ہوتی ہے. تو لیکن وہ امام مسجد صاحب کو کتنے دیتے ہیں؟ 5 کلو 10 کلو 15 کلو 20 کلو یا ایک آدھا من جو ہے ان کو دانے پہنچا دیتے ہیں گندم. اس کو بھی تھوڑا سا امپروو کرنا چاہیے. آپ سوچیں 5 سے 10 ہزار میں آپ کتنا ایک جو ہے گزارا کر لیں گے. ٹھیک ہے، 10,000 تنخواہ یا 5,000 تنخواہ بہت ایک یہ تو جو ہے اتنا تو عام جو ہوتا ہے اس کے ایزی لوڈ کے جو ہے پیسے لگ جاتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. تو ہوپ سو یہ ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو. یہ کال بھی آ رہی ہے، یہ نہ ہو یہ ویڈیو جو ہے دوبارہ مجھے بنانی پڑے. اگلی ویڈیو میں دو میں یاد رکھا. اللہ حافظ.